नासिर की टांग में कैंसर फैलने की वजह से उसकी टांग तो काटनी पड़ जाएगी, लेकिन अभी भी वो कहकशां बेगम के खिलाफ अपनी जुबान नहीं खोलेगा, क्योंकि कहकशां बेगम अपना कीमती ब्रेसलेट उसको देके उसका मुंह फिर से बंद करवा चुकी हैं। ये नासिर तो इतनी ढीठ चीज़ है कि इतना बड़ा ज़ख्म होने के बावजूद और ये जान लेने के बावजूद कि उसकी टांग कट जाएगी, उसने ये राज अपनी माँ और अपनी बीवी से भी छुपाए रखा और एन टाइम पे ही जाके उनको बताया कि मेरी टांग कटने वाली है। नासिर की बीवी तो पहले ही जब नासिर की सोर्स ऑफ इनकम पता चली तो उससे नफरत करने लग गई। अब जब उसको पता चलेगा कि इसकी टांग भी कटने वाली है तो वो तो इससे बिल्कुल जान छुड़वाना चाहती है। लेकिन नासिर ने जो धोखा देके उससे शादी की, उसके वजह से वो उससे कोई ना कोई बदला लेके ही उससे जान छुड़वाएगी, और बदला लेने का मौका भी उसके हाथ आ जाता है। उसके हाथ नासिर की वो वीडियोस लग जाती हैं जिन्हें वो ब्लैकमेलिंग के लिए यूज़ करता है। अब इन्हीं वीडियोस से वो नासिर को ब्लैकमेल करेगी और उसका घर भी अपने नाम लगवा लेगी और उसके बाद उसको छोड़ देगी और यही कहेगी कि मुझे सारी ज़िंदगी अफसोस ही रहेगा कि तुम्हारे जैसे गलीज़ और गंदे इंसान की मैं कुछ अरसे के लिए भी बीवी क्यों रही। दूसरी तरफ फाइज हरीम से अभी भी मोहब्बत तो करता है, लेकिन वो उससे इतना दूर हो चुका है कि अब वापसी का कोई भी रास्ता नहीं बचा। वो हरीम के वालिद के पास पहुंच जाता है और उनको कहेगा कि आपकी बेटी ने मेरा कत्ल किया है। बज़ाहिर तो उसके हाथ में कोई हथियार नहीं, लेकिन फिर भी उसने मेरी ज़िंदगी में सब कुछ ख़त्म कर दिया। मेरी मोहब्बत, मेरे एतबार और मेरी खुशियों का गला घोंट दिया है उसने। हरीम भी एन उसी वक्त अपने ऑफिस से वापस आ चुकी होती है और वो फाइज की अपने वालिद के साथ गुफ्तगू सुन रही होती है। हरीम भी मोहब्बत तो फाइज से बहुत करती है, लेकिन अपनी की गई सारी अच्छाइयों के ऊपर पानी फिरता देख के और फिर भी लानत मुलामत सुन के उसका दिल भी भर जाता है और वो फाइज के ऊपर चीखना चिल्लाना शुरू कर देती है कि फाइज साहब अब बस कर जाइए, बहुत सुन ली मैंने आपकी भी और आपके घर वालों की भी, अब मज़ीद मेरे करैक्टर पर एक भी लफ्ज़ मत उछालिएगा। ये आपका ऊंचा महल नहीं जहां आप हरीम के करैक्टर पर कोई भी बातें कर दें और वो सारी दब के रह जाएं। ये मेरा छोटा सा घर है जो मेरी पाक दामनी का गवाह है, और यहाँ पे आप हरीम के बारे में कुछ भी बुरा नहीं कह सकते। अगर आपको मैं बहुत नापसंद हूँ तो आप यहाँ पे दोबारा आने की जहमत ही ना करिएगा। फाइज बेचारा तो यही समझता है कि हरीम को अब मुझसे अमीर तरीन और बेहतर इंसान मिल रहा है तो वो मुझसे बंधे रहना क्यों चाहेगी, इसीलिए शायद वो मुझसे गुस्सा हो रही है। दूसरी तरफ हरीम यही सोचती है कि मैंने हमेशा से फाइज और उसके घर वालों के साथ अच्छाइयाँ ही करनी चाहिए, लेकिन फाइज की माँ मुझे एक आंख नहीं पसंद करती और फाइज भी हमेशा मुझ पे शक ही करता रहता है, तो वो इसी वजह से फाइज से दूर ही रहना चाहती है। और उसके दूर रहने की वजह से फाइज को यही शक पड़ता है कि हरीम अब मुदस्सिर की मोहब्बत में गिरफ्तार है, इसीलिए वो मुझसे दूर जा रही है। और रही सही कसर हरीम का बाप पूरी कर देता है। वो अपनी बेटी की बुराई फाइज के मुंह से बर्दाश्त नहीं कर पाता और वो फाइज से कहता है कि बेटा फाइज, अब आप मेरी बेटी को आज़ाद ही कर दीजिए। मैं और मुदस्सिर की माँ अब चाहते भी यही हैं कि मुदस्सिर और हरीम की जल्द अज जल्द शादी हो जाए और मेरी बेटी ने आपके नाम के साथ जुड़ के जितनी तकलीफें देखनी थी वो देख ली। अब मैं अपनी बेटी को खुश देखना चाहता हूँ, जो कि आपके साथ रहते हुए तो मुमकिन नहीं। इधर शेख फुरकान को दिल ही दिल में फाइज और हरीम के अलग हो जाने का अफसोस होता है, क्योंकि वो फाइज और हरीम को एक साथ देखना चाहता है, लेकिन वो कहकशां बेगम के खौफ से कुछ बोल नहीं पाता। कहकशां बेगम ने भी साफ ही घर में मना कर दिया है कि अब मैं हरीम का नाम किसी के मुंह से ना सुनूं। इसका टॉपिक हमारे घर में ना ही छिड़े तो अच्छा है। पर शेख फुरकान और लाइबा ये बात जानते हैं कि अगर फाइज खुद से ही हरीम को इस घर में ले आए तो उनकी माँ इसके बारे में कुछ नहीं बोल पाएंगी। तो शेख साहब फाइज को बुलाकर यही कहते हैं कि फाइज बेटा, मैं चाहता हूँ कि तुम और हरीम दोबारा से एक हो जाओ। मैं जानता हूँ कि तुम्हारी माँ ऐसा होने नहीं देगी, लेकिन वो तकब्बुर और अना के हाथों मजबूर है, और जिन लोगों में भी ये तकब्बुर और अना आ जाए वो अंदर से पत्थर के बन जाते हैं। फाइज सोचता है कि शायद ऐसा ही कोई मामला हरीम के साथ भी है, वो भी अपने तकब्बुर और अना के हाथों ही मजबूर है। यहाँ फाइज साहब ये सोच लेते हैं कि इस हरीम ने अपने तकब्बुर में मेरी ज़िंदगी तबाह की है,
تو میں کیوں اس کو سکون سے دوسری شادی کرنے کی پرمیشن دے دوں؟ وہ حریم کے والد کے پاس پہنچ جاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ میں حریم کو گھر لے جانے آیا ہوں۔ حریم کے والد تو یہاں خوش ہو جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ فائز بیٹا، میں آپ کے اس فیصلے سے بہت خوش ہوں۔ اگر آپ حریم کو خوش رکھیں گے تو اس سے زیادہ بڑھ کے میرے لیے اور کوئی بات نہیں ہوگی۔ لیکن فائز بھی کہہ دیتا ہے کہ میں وہ فائز نہیں رہا جو محبت کے عوض بکتا تھا، بلکہ میں حریم کو تب تک آزاد نہیں کروں گا جب تک وہ اپنے ایک ایک جرم کا اعتراف نہیں کر لیتی۔ حریم کے گھر لے آنے کے بعد جب لائبہ حریم اور فائز کے درمیان دوریاں دیکھے گی تو وہ خود ہی کوئی پلان کرے گی ان دونوں کو قریب لانے کے لیے۔ اس کے ذہن میں ناصر کا نام آئے گا کہ اس کی ماں نے ناصر کے تھرو ہی ان کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کروائی تھیں۔ وہ ناصر کا کانٹیکٹ ڈھونڈے گی اور اس کے پاس پہنچ جائے گی۔ یہاں وہ ناصر سے کہے گی کہ آپ کو میرے بھائی اور بھابھی کے درمیان غلط فہمیاں اب دور کر دینی چاہیے، اور جو جھوٹے الزامات آپ نے حریم بھابھی پہ لگائے ان کا بھی اعتراف کرنا ہوگا اب آپ کو فائز بھائی کے سامنے۔ لیکن ناصر صاف انکار کر دے گا اور بتا دے گا کہ کہکشاں بیگم تو مجھے کہیں کا نہیں چھوڑیں گی اگر میں نے یہ اعتراف کر لیا۔ لائبہ ناصر کو تسلی دے گی کہ آپ بے فکر رہیں، میں اپنی امی کو خود ہی سنبھال لوں گی اور میں وعدہ کرتی ہوں کہ وہ آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گی۔ اب ناصر صاحب فائزہ سے گارنٹی لینے کے بعد فائز کے پاس پہنچ جائیں گے اور اس کو ساری سچائی بتا دیں گے، اس کی والدہ کی بھی، اور وہ سارے جھوٹے الزامات تسلیم کر لیں گے جو انہوں نے حریم پر لگائے۔ لیکن فائز کہے گا کہ ناصر صاحب، آپ نے پہلے بھی بہت ساری باتیں کی تھیں اور تب آپ نے قرآن پاک پہ ہاتھ بھی رکھا تھا، تو میں کیسے یہ مان جاؤں کہ وہ باتیں سچ تھیں یا اب والی باتیں سچ ہیں؟ ناصر فائز سے کہے گا کہ آپ کو میری کٹی ہوئی ٹانگ نہیں دکھ رہی، میں موت کے منہ کے قریب ہوں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک بندہ جو موت کے منہ کے قریب کھڑا ہو وہ جھوٹ کیوں بولے گا؟ میں نے زندگی میں بہت سے لوگوں کے ساتھ بہت زیادتیاں کی ہیں، لیکن سب سے زیادہ زیادتیاں میں نے حریم کے ساتھ ہی کی ہیں۔ وہ بہت ہی معصوم اور صاف دل کی لڑکی تھی، اور سچ بات تو یہ ہے کہ میں اس سے محبت بھی کرتا تھا، پر اپنی ماں کی لالچ کے ہاتھوں مجبور ہو کے میں اس سے شادی نہیں کر پایا، تو اس وجہ سے بھی میں آپ دونوں کے پیچھے پڑ گیا، اور پھر ساتھ ہی آپ کی ماں نے مجھے پیسوں کا لالچ بھی دیا۔ پھر ناصر فائز کو ثبوت کے طور پہ وہ سارے پیسوں کے ٹرانزیکشن سکھائے گا جو اس کی والدہ نے ناصر کے نمبر پہ کروائے۔ اب تو فائز کی آنکھیں پوری طرح کھل جائیں گی اور وہ حریم کے پاؤں پڑ کے اس سے گڑ گڑا کے معافی مانگے گا اپنے سارے رویے کے لیے، اور حریم کا بہت ہی شکر گزار ہوگا کہ اس کے اتنے برے رویے کے باوجود اور اس کی امی کی اتنی نفرت کے باوجود بھی ان کے مشکل وقت میں حریم نے ان کا ساتھ دیا اور ان کو اپنے گھر میں پناہ دی۔ فائز کہکشاں بیگم کو ساری حقیقت بتا دے گا کہ میں آپ کی ساری چالوں سے واقف ہو چکا ہوں اور اب میں آپ کے ساتھ نہیں رہوں گا، آپ میری اور حریم کی زندگی میں پہلے ہی بہت آگ لگا چکی ہیں، اب میں حریم کو لے جا کے یہاں سے کہیں سکون کی زندگی گزارنا چاہتا ہوں۔ تو کہکشاں بیگم یہاں فائز کے سامنے رونا شروع کر دیں گی اور کہیں گی کہ بیٹا، میں تمہیں کھونا نہیں چاہتی تھی کیونکہ میں سب سے زیادہ محبت تم سے کرتی ہوں، اور میں یہ برداشت نہیں کر پا رہی تھی کہ حریم جیسی کوئی غریب لڑکی تمہیں مجھ سے چھین کے لے جائے۔ میں نے جو کچھ بھی کیا وہ صرف اور صرف تمہاری محبت میں ہی کیا۔ کہکشاں بیگم سچے دل سے فائز سے اور حریم سے معافی مانگیں گی اور پھر یہ سب ہنسی خوشی رہنے لگ جائیں گے۔ ڈرامے کی یہ اینڈنگ آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں لازمی بتائیے گا، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل سبسکرائب ضرور کر لیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔